अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज़ और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं अनम नकवी। रब्बे करीम से दुआ है कि हमारी बात मुनाजात को कबूल मंजूर फरमा, हमारी परेशानियों को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, नफरतों को मोहब्बत में और गम को खुशियों में बदल दे इलाही आमीन। तफसीलात एक ब्रेक के बाद। साथ रहिए। हमें माजी से सबक सीखना होगा। कब तक IMF के पास जाते रहेंगे? अगर जंजीरें तोड़नी हैं तो तमाम वसाइल बरूए कार लाना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं सऊदी अरब ने $2 अरब स्टेट बैंक में जमा करा दिए हैं। कल IMF बोर्ड बैठेगा, दुआ करें। पिशावर में फाटा यूनिवर्सिटी के फेज़ 1 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में इसहाक डार और सिपा सलार आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया। कहा हमने अगर भिखारीपन का खात्मा करना है तो अपने पाँव पर खड़ा होना होगा। साल जो गुजरा है इंतहाई मुश्किलात थी, बहुत मुश्किलात थी, चैलेंजेस थे। मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि IMF को हमने ये प्रोग्राम खुशी से कबूल नहीं किया। हमने कर्जों से जान छुड़ानी है। अगर हमने बेकारीपन का खात्मा करना है तो फिर हमें अपने पांव पे खड़ा होना। सऊदी अरेबिया से हमें $2 अरब हमें बिना, मैं मोहम्मद बिन सलमान जो क्राउन प्रिंस है सऊदी अरेबिया का, उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। सऊदी अरेबिया की हुकूमत का और सऊदी अरेबिया के बादशाह का जनाब सलमान बिन अब्दुल-अजीज साहब का, इन सब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि बुरे वक्त में उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया। हमें अपने हालात को संभालने के लिए खड़ा होना होगा, माजी से सबक हासिल करना होगा, माजी में झांकते नहीं रहना। हमारे इंतहाई बरादर मुल्क सऊदी अरेबिया ने $2 अरब पाकिस्तान के स्टेट बैंक के खजाने में जमा कराया। कर्जे हम कब तक लेते रहेंगे और कब तक कर्जों की जिंदगी हम बसर करते रहेंगे? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें, वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की मुस्बत पॉलिसियाँ और मुलाकातें, दोस्त ममालिक की मदद, पाकिस्तान की डोलती मेशत संभलने लगी। IMF से मुआहदे और सऊदी अरब से $2 अरब की मुंतकली से स्टॉक मार्केट में आने वाली रिकॉर्ड तेजी अच्छे मुस्तकबिल की नवीद दे रही है। वतने अजीज को श्रीलंका बनाने के मकरू ख्वाब चकनाचूर, रियासत दुश्मनों के मनफी प्रोपेगेंडे के गुब्बारे से हवा निकलने लगी। मुआशी महाज पर कामयाबियां मायूसी के बादल छटने लगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़ियादत में वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार और मुआशी टीम की शबाना रोज कोशिशों से पाकिस्तान पर दुनिया का एतमाद बहाल। IMF से होने वाले मुआहिदे ने डोलती मेशत को सहारा दे दिया। डॉलर की कदर में कमी, स्टॉक मार्केट में तेजी ने सरमायाकारों में नई रूह फूंक दी। बरादर मुल्क सऊदी अरब से $2 अरब स्टेट बैंक में जमा कराए जाने से मुआशी सूरत हाल मजीद बेहतर हो गई। विफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने कौम को खुशखबरी सुनाते हुए कहा कि मुल्क की मेशत पहले से बेहतर है, जल्द मजीद इस्तेहकाम पैदा होगा। उन्होंने वजीर आजम, आर्मी चीफ और अपनी जानिब से सऊदी हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया। इस मौके के ऊपर जनाब वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की तरफ से इस सारे प्रोसेस में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने उनकी तरफ से और अपनी तरफ से पाकिस्तान की आवाम की तरफ से सऊदी अरेबिया की लीडरशिप का बिलखसूस हरमैन शरीफैन के जो है वहाँ किंग सलमान और फिर क्राउन प्रिंस हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और उनकी लीडरशिप का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुश्किल हालात में सियासत पर रियासत को तरजीह देना, दिवालिया होती मेशत को संभालना इत्तेहादी हुकूमत का कारनामा है, जिसका एतराफ उसके नाकदीन भी करते हैं। मुआशी माहिरीन का कहना है कि हुकूमत के मुस्बत इक़दामात और दुनिया के एतमाद की बदौलत जल्द पाकिस्तान का शुमार दुनिया की मजबूत तरीन मेशतों में होगा। सऊदी अरब से $2 अरब मिलने की मस्बत असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड तेजी। 100 इंडेक्स 14 माह बाद 45,000 पॉइंट्स की हद अबूर कर गया। 100 इंडेक्स 550 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 45,155 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। इंटरबैंक में अमेरिकी करेंसी ₹1.23 सस्ती होगी। इंटरबैंक में डॉलर की नई कीमत ₹278.57 है। ओपन मार्केट में डॉलर ₹1 सस्ता होकर ₹282 का है। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। साथ रहिए।
پیپلز پارٹی نے حکومت کو 8 اگست کو تمام اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تجویز دے دی۔ وفاقی وزیر تجارت نوید قمر کہتے ہیں اسمبلیاں تحلیل کرنے کا فیصلہ وفاقی حکومت کو کرنا ہے، موجودہ سیٹ اپ میں مزید توسیع کی حمایت نہیں کرتے، نگران سیٹ اپ کسی صورت آئینی مدت سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ جاری رہنما نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کا انتخابات سے قبل انتخابی اصلاحات چاہنا ہے۔ انتخابی اصلاحات پر سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے ضروری ہے، موجودہ اسمبلی میں توسیع پر قانون سازی پر اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اگلے وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پیشگوئی، کہا دبئی میں شہباز شریف پر اتفاق کی کوئی بات نہیں ہوئی، الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی سب سے بڑی پارٹی ہوگی، نگران حکومت کے لیے اپوزیشن لیڈر سے بات کروں گا، اسمبلی تحلیل کے 2 ماہ بعد انتخابات ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی اگلے انتخابات، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں بہت چیمنگی ہوتی ہے، بہت باتیں ہوتی ہیں، میں سندھ کا چیف منسٹر ہوں، انشاءاللہ تعالی اسمبلی اپنے میعاد ختم کر کے 2 مہینے میں انتخابات ہوں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نہ صرف سندھ میں بلکہ پورے پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی بن کے ابھرے گی، اور اگر سب سے بڑی پارٹی ہوگی تو پرائم منسٹر کون ہوں گے اس وہ آپ نے ہی نام لے لیا پہلے، تو انشاءاللہ تعالی بلاول بھٹو زرداری ہوں گے۔ پیپلز پارٹی بھاری مینڈیٹ لے کر دوبارہ حکومت بنائے گی، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا دعویٰ، کہا جیالوں نے ہمیشہ خدمت کی سیاست کی، سیاستدانوں کو چھپنا نہیں چاہیے، ڈٹ کر مقدمات کا سامنا کرنا چاہیے۔ وزیر بلدیات ناصر شاہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی منافقت نہیں مفاہمت کی سیاست کرتی ہے۔ کراچی پریس کلب کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا ماضی میں بھی ہم نے کسی سے لڑائی نہیں کی، پی ٹی آئی کی حکومت نے بڑے بڑے اینکرز کی نوکریاں ختم کروائیں، ہم نے ہمیشہ پیار محبت کا راستہ اپنایا۔ پچھلی حکومت میں جب وزیر اعظم تھے وہ انٹرویو اپنی پسند کے لوگوں کو دیتے تھے، کوئی ایک پریس کانفرنس انہوں نے نہیں کی جب وہ وزیر اعظم رہے، ایک پریس کانفرنس نہیں کی کہ تاکہ کوئی کسی صحافی کا وہ جواب دے سکے۔ چند لوگ مخصوص لوگوں کو بلا کر انٹرویو کیے جاتے تھے تاکہ مجھ سے کوئی ایسا سوال نہ ہو جائے جس کا میں جواب نہ دے سکوں۔ جب اگر آپ کی سوچ ہی ہوگی تو آپ کیا لوگوں تک پہنچائیں گے؟ شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا سندھ حکومت نے صحافیوں کے تحفظ کے لیے کمیشن بنایا، جمہوریت پسند پارٹیاں ہی ہوتی ہیں وہی ملک چلا سکتی ہیں، مینڈیٹ چوری کر کے جن کو دیا انہوں نے 3.5-4 سال میں ملک کا جو حشر کیا وہ سب کے سامنے ہے۔ کسی اور حکومت نے آج تک وہ قانون نہیں بنایا ہے جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے جرنلسٹ کی پروٹیکشن کے لیے کمیشن بنایا، پورے ملک میں کسی نے نہیں بنایا۔ تو جو لبرل پارٹیز ہوتی ہے، جو جمہوریت پسند پارٹیز ہوتی ہیں، وہی ملک کی بھاگ دوڑ چلا سکتی ہے۔ اس موقع پہ صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ اور کراچی پریس کلب کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ کیمرامین نوید آفتاب کے ساتھ منظر رضوی، سچ نیوز، کراچی۔ پیپلز پارٹی گلگت بلتستان میں اندرونی اختلافات، مشیر امور کشمیر و گلگت بلتستان قمرزمان کائرہ صوبائی صدر کو نہ بنا سکے، امجد ایڈوکیٹ کا استعفیٰ واپس لینے سے انکار، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے امجد ایڈوکیٹ کو اسلام آباد طلب کر لیا۔ قمرزمان کائرہ سے گلگت میں ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ فارورڈ بلاک نے حاجی گلبر خان کی قیادت نے ملاقات کر کے موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شمس الحق لون نے کہا پیپلز پارٹی سے ووٹ مانگنے گئے تھے، بہت مثبت جواب ملا، فارورڈ بلاک کو پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت کی افواہوں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ جہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں چیئرمین پی ٹی آئی نے اقتدار کی ہوس میں ملک کے خلاف سازشیں کی، چور وزیر اعظم کو ووٹ کے ذریعے پارلیمنٹ سے باہر پھینکا، آئینی طریقے سے ایک نااہل وزیر اعظم کو نکالا گیا، عدالتوں میں کہتے ہیں چوری اور فارن فنڈنگ کا حساب نہ لیا جائے، خیبر پختونخوا کے عوام کبھی فتنے سازشی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ عام انتخابات کے لیے انتخابی نشانات کی الاٹمنٹ کے لیے درخواستوں کی وصولی، الیکشن کمیشن نے جماعت اسلامی کی درخواست پر اعتراضات عائد کر دیے۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق جماعت اسلامی کی جانب سے جمع کرائی درخواست میں غلطیوں کی نشاندہی کی گئی ہے، جس پر دوبارہ درخواست جمع کرانے کا کہا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن ای وی ایم ای ووٹنگ کو لے کر پیچیدگیوں کا شکار ہے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب کی نگران حکومت کو خط لکھ دیا۔ مزید جان لیتے ہیں سجاد کاظمی سے۔ سجاد کاظمی، اپڈیٹ کیجیے گا۔
अभी तो ऐसे जनता हुकूमत की तरफ से लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2022 पास किया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि पंचायती इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ई वोटिंग में जो है संभाल दिया जाएगा। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन इस चीज को लेकर के तशद्दुद का शिकार हो गया और इस हवाले से मैं लगाती हूँ इलेक्शन कमीशन ने निगरान हुकूमत को एक खत लिख दिया है, जिसमें ये कहा गया कि इसको इस अमेंडमेंट को रोल ओवर किया जाए और पंजाब हुकूमत गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम करे ताकि और रूल्स में जो मुस्तगल है वो खत्म हो सके। पंजाब में इंतखाबी टोकनों की रजिस्ट्रेशन का अमल जो है वो भी जारी है और 17 जुलाई को मुकम्मल करने के बाद इसके बारे में अपनी जो है वो जारी की जाएगी। शुक्रिया सजाद काज़मी अपडेट करने के लिए। असेंबली की मुद्दत में तोसी नहीं होगी, हुकूमत ने फैसला सुना दिया। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं इलेक्शन एक्ट में तरमीम कर रहे हैं जिसका मकसद है कि फ्री एंड फेयर इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाना है। कमेटी की हतमी सिफारिशात सबके सामने लाएंगे। अयाज सादिक की ज़ेर सदारत इंतखाबी इस्लाहाती कमेटी का इजलास, 73 तजावीज़ में से 70 मुजव्वज़ा तजावीज़ का अमूमी जायजा, सियासी जमातों का इंतखाबी नतायज में ताखीर पर तशवीश का इजहार। इत्तफाक हुआ कि ताखीर से आने वाले नतायज को तस्लीम नहीं किया जाएगा। नतायज की ताखीर पर प्रिजाइडिंग अफसर की जवाब तलबी होगी। मुतलका अफसर इंतखाबी नतायज की ताखीर की ठोस वजह बताने का पाबंद होगा। प्रिजाइडिंग अफसर को तेज तरीन इंटरनेट और स्मार्टफोन देने की भी तजवीज़ दी गई। वादे किया गया कि प्रेजाइडिंग अफसर अपने दस्तखत शुदा मुकम्मल नतायज की तस्वीर रिटर्निंग अफसर को भेजने का पाबंद होगा। फैसला हुआ कि असम्बली की मुद्दत में तोसी नहीं होगी। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा इलेक्शन एक्ट में तरामीम कर रहे हैं। तरामीम का मकसद फ्री एंड फेयर इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाना है। असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर रही है और जो तहलील है वो इल्मे गैब किसी के पास नहीं होता, वो हालात के मुताबिक होता है। एक ही हमारा मकसद है कि फेयर फ्री इम्पार्शियल इलेक्शंस जो हैं वो हों और फेयर इलेक्शन होते हुए नजर आए। वजीर कानून का कहना था कि इंतखाबी इस्लाहात कौमी खिदमत है। जो जमातें पार्लिमान से बाहर हैं उनको सेनेट कमेटी सुन चुकी है। कमेटी की हतमी सिफारिशात सबके सामने लाएंगे। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़ये पर अफगान अबूरी हुकूमत ने स्वीडन की तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी। तर्जुमान अफगान अबूरी हुकूमत ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि जब तक इस मज़मूम वाक़े पर मुआफ़ी नहीं मांगी जाती अफगानिस्तान में स्वीडन की तमाम सरगर्मियाँ मुअत्तल रहेंगी। हाजिर होते हैं कुछ ही देर में, हमारे साथ रहिए।